बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। 10 ऐसे सवालात पैदा हो गए हैं जिसकी वजह से कहा यह जा रहा है कि कदीर ज़ारा के कत्ल में मुलविस है। दरअसल जितना ज़्यादा हम किसी भी चीज़ के बारे में जानकारी लेने की कोशिश करते हैं उतनी ही गुमराही हमने देखा है कि उसके बारे में फैलाई जाती है और रंग बिरंगी कहानियाँ सामने आती हैं। अब जो कदीर को मुलविस करने की कोशिश की जा रही है और वो सवालात जो सामने आ रहे हैं जिसकी वजह से कहा यह जा रहा है कि कदीर मुलविस है ज़ारा के कत्ल के अंदर, वो मैं आपका एक एक करके आपके सामने रखता हूँ। सबसे पहला कि कदीर तो सऊदी अरब था, कदीर सऊदी अरब था और उसने अपने ससुर को फ़ोन करके कहा था कि जाके आप ज़ारा को देखें, और ये शाम 4-5 बजे की बात है। तो अगले दिन जब ज़ारा के जिस्म के टुकड़े खाले से निकाले गए तो कदीर वहाँ पर कैसे मौजूद था, ये एक बड़ा सवाल किया जा रहा है। दूसरा, ससुर का बयान यानी शबीर का, ज़ारा के वालिद का बयान सामने आया है कि शबीर जो है वो अपनी माँ को माफ़ कर देगा। उसके पीछे क्या हकीकत है, इसके अलावा कदीर कैसे इस मामले के अंदर इन्वॉल्व है और उसने सबूत मिटाने के अंदर अपनी माँ की कैसे मदद की। इसके बाद जो अगला सवाल है कि कदीर ने अपनी माँ को फ़ोन क्यों किया कि मामू आ रहे हैं या मेरा ससुर आ रहे हैं या जो भी शबीर साहब आ रहे हैं, ये फ़ोन उसने क्यों किया और क्यों उसको ये मौका फ़राहम किया कि वो सारे के सारे शवाहिद वहाँ पे मिटा दे। उसके बाद जब कदीर को पता था कि उसकी माँ ने इससे पहले उसकी छोटी बहन को कत्ल किया है, तो इसके बारे में उसने क्यों ज़ारा को बार बार मना किया और उसके ऊपर बात नहीं करने दी। उसके बाद जो अगला सवाल है कि जब शबीर का बाप घर पहुंचा यानी ससुर कदीर का, तो घर जो साफ़ था उसके अंदर कदीर का क्या किरदार है। इसके बाद जो अगला सवाल है कि क्या कदीर दूसरी शादी करना चाहता था और उसकी वजह से ज़ारा को कत्ल किया गया, और जबकि ज़ारा नहीं चाहती थी कि वो दोबारा। मज़ीद तफ़सीलात से पहले इंतहाई माज़रत के साथ थोड़ी सी तकलीफ़ उठाएं और सब्सक्राइब और घंटी यानी बेल आइकॉन को प्रेस कर दें ताकि हमारी मुलाकात के सिलसिले को कायम रखा जा सके और हमारी हर अपडेट आप तक सबसे पहले पहुंचे। घर जाए कोटली मरला के अंदर, लेकिन कदीर ने उसको ज़बरदस्ती भेजा। ये वो सारे सवालात हैं जिसकी वजह से ये कहा जा रहा है कि कदीर इसके अंदर इन्वॉल्व है। सबसे पहला सवाल कि कदीर तो सऊदी अरब था। देखें, इसको आप इन सारी बातों को समझने के लिए आपको पूरी कहानी को साथ साथ लेके चलना पड़ेगा और वो सारी की सारी चीज़ें आपको खुद ब खुद समझ आना शुरू हो जाएंगी। सबसे पहली बात ये कि कदीर जो है उसने अपने ससुर को फ़ोन किया और ये फ़ोन उसने तकरीबन 12 बजे एक फ़ोन किया, एक फ़ोन उसने 4 बजे किया और कदीर का ससुर वहाँ पे पहुँच गया। अब जब कदीर का ससुर वहाँ पे पहुँचता है तो वो पहले तो 1-2 घंटे मिन्नतें तरले करना शुरू कर देता है। वो पूरे घर की जब तलाशी लेता है तो सूरा और यास्मीन को पता था कि घर के अंदर कुछ एज़ाम मौजूद हैं जिसकी वजह से वो पकड़े जा सकते हैं, और उन्होंने घर के अंदर ही मुबैना तौर पे उसके सर को और दूसरी चीज़ों को उन्होंने सीढ़ियों के नीचे शापर डाल के रखा हुआ था। तो उसको छुपाने के लिए उन्होंने फौरी तौर पे कदीर को वीडियो कॉल की और वीडियो कॉल करके उन्होंने कहा कि देखो ये हमारे साथ क्या जुल्म कर रहे हैं, जिसकी वजह से कदीर ने अपने ससुर को कहा। और उस वक़्त तक 15 पे वो कॉल कर चुके थे अपने जो रिश्तेदार हैं यानी कि अपने भाई को और भाई के बेटे को, और जो सुगरा का भाई है और उनका भी वो साला लगता है, उसको वो बुला चुके थे और वहाँ पे एक तरह से कोहराम मचा हुआ था। अब जब पुलिस आ गई कदीर के घर तो कदीर ने अपने ससुर को कहा कि मैं पाकिस्तान आ रहा हूँ, आप एक दफ़ा थोड़ा सा हाथ हल करके। ज़ाहिर सी बात है उस वक़्त ये बात चल रही थी कि ज़ारा घर से भाग गई है और जो शबीर है वो बार बार इस चीज़ के ऊपर इंसिस्ट कर रहा था कि जो सीसीटीवी कैमरा बाहर लगे हुए हैं मुझे सिर्फ एक दफ़ा ये दिखा दें कि कौन सी जगह से और किस जगह से ज़ारा यहाँ घर से बाहर निकली है, मैं उसी वक़्त मान लूँगा कि आपने ज़ारा को कुछ नहीं किया। अब जो कदीर है वो उसी दिन
फ़्लाइट लेता है सुबह की वो फ़्लाइट लेता है, 11 बजे के करीब वो इस्लामाबाद पहुंचता है और उसके बाद फिर वो सीधा कोटली मरला आ जाता है। तो अब पहला सवाल तो ये सॉर्ट आउट हो जाता है कि कदीर किस तरीके से वहाँ पे पहुंचा अगले ही दिन और फिर ज़ारा के टुकड़े उसने इकट्ठे किए, और उस वक़्त तक अब्दुल्ला अपनी ज़ुबान खोल चुका होता है। इस हवाले से ये भी बताया गया है कि पहले पुलिस जब शाम को ले जाती है, यानी कि सुगरा को, यास्मीन को, अब्दुल्ला को, कासिम को, ये 4 लोगों को जब ले जाती है तो उसके बाद वो सुगरा और यास्मीन को 15 से 20 मिनट के बाद छोड़ देती है और वो शबीर को कहती है कि हमारे थाने के अंदर कोई भी लेडी कांस्टेबल नहीं है, इसलिए हम इन ख़वातीन को यहाँ पे नहीं रख सकते। हाँ, हम अब्दुल्ला और कासिम को रख सकते हैं। और उसके बाद फिर हमने देखा कि चीज़ें थोड़ी सी खुल के सामने आई। अब उसके बाद जो अगला बयान है, सुसर का जो बयान है वो ये है कि हमने 2 जगह पे सुसर ने ये बात की है कि हो सकता है कि वो उनको माफ़ कर दे। कुछ कहा नहीं जा सकता, वो उसकी माँ है, बहन है, खूनी रिश्ता है और वो उसको माफ़ कर दे। ये बात वो वाज़िया तौर पे बार बार कह रहे हैं, लेकिन कदीर अभी भी इस वक्त भी अपने ससुर के घर में है और शाफे जो 2.5 साल का बच्चा है वो वहीं पे इस वक्त मौजूद है। तो इस वक्त वो शक का इजहार कर रहे हैं कि हो सकता है कि वो उसको माफ़ कर दे, कहा नहीं जा सकता, और इस तरह की वो बातें कर रहे हैं। वो ये नहीं कह रहे कि इसने ये इन्वॉल्व है या इसको शामिल तफ्तीश किया जाए, इस तरह की कोई भी बात सामने नहीं है। ये सारी कहानी आपको खोलने का मकसद ये है कि आपको हक़ाइक़ आपके सामने आए और हमारा जो 18 साल सहाफ़ती तजर्बा है जिसको हम इस्तेमाल करते हैं ख़बरों को वेरीफाई करने के लिए, उससे आप लोग मुस्तफ़ीद हो सकें। और अगर आप इस कहानी के बारे में मुकम्मल और वेरीफाइड इंफॉर्मेशन चाहते हैं तो वो हम आपको पहुँचा रहे हैं। अच्छा, उसके बाद कहा जाता है कि कदीर ने इन्वॉल्व है और वो कदीर ने उसको सबूत मिटाने के लिए माँ को पहले ही फ़ोन कर दिया था। देखिए, इस बात को समझने की ज़रूरत है, सुगरा बीबी कदीर की माँ है। इस बात को समझने की ज़रूरत है कि माँ का अपना एक रिश्ता होता है। अब जब माँ बार बार ये कह रही है कि वो सुबह भाग गई है जेवर और पैसे साथ लेके और बच्चे को यहाँ पे छोड़ गई है, तो उस वक्त तक मामला मुतनाज़िया था। उस वक़्त तक कोई भी बेटा ये सोच भी नहीं सकता था कि उसकी माँ ने उसकी बीवी के टुकड़े करके उसको फेंक दिए। अब ज़ाहिर सी बात है कि जहाँ ज़ारा उसके घर की इज़्ज़त थी वहाँ उसकी माँ भी उसके घर की इज़्ज़त थी, और उसके बाप के मरने के बाद वाहिद सहारा वो अपनी माँ का था। तो वहाँ पे उसने कहा कि आप परेशान ना हो, या जो भी मसला है आ रहे हैं, मामू आ रहे हैं या ससुर आ रहे हैं या शबीर साहब आ रहे हैं, वो आके इस मामले को संभालते हैं। अब जो प्रोसेस हम आपको सारा बता चुके हैं कि किस तरीके से सुबह 6 बजे से लेके 1 बजे तक ये सारे का सारा मामला चल रहा था। अब जब 12-1 बजे के करीब फ़ोन आता है या 2 बजे के करीब फ़ोन आता है सुगरा बीबी को कि वो आ रहे हैं, तो वहाँ पे एकदम से स्ट्रेस क्रिएट हो जाती है और सुगरा बीबी कहती है कि अगर वो घर में आए तो यहाँ तो ऐसा माहौल है जैसे किसी ने कुर्बानी की हुई हो। जिस तरीके से उन्होंने पाइप लगा के उसके गोश्त के टुकड़ों को धोया है और उसमें से खून निचोड़ा है, वहाँ पे एक अजीब सी सूरत हाल थी। तो शबीर के आने से पहले उन्होंने जल्दी पाइप लगा के पूरे घर को धोया है, और ना सिर्फ घर को धोया है बल्कि उस वक़्त तक 2 से 3 तोड़े जो उसके गोश्त के थे वो अब्दुल्ला फेंक के आ चुका था। अच्छा, उस वहाँ पे वो आए हैं, अगरबत्तियाँ, मोमबत्तियाँ, खुशबू ये वो लगा के उन्होंने एक माहौल वहाँ पे क्रिएट किया हुआ था। तो एक तो ये चीज़ होगी। अब उसके बाद वो अपनी माँ को जो है फ़ोन करके आगाह करता है। वो इसलिए आगाह करता है क्योंकि उसकी माँ है वो, और उस वक़्त तक मामला मुतनाज़िया था। तो ये जो दोनों सवाल हैं ये आपस में इंटरलिंक हैं। अब उसके बाद वो कहते हैं कि कदीर ने अपनी छोटी बहन दिल अवेस के कत्ल को क्यों छुपाया। देखें, 2 चीज़ें हैं। एक, जब हम अपने रिश्तों के बारे में कोई भी, हमें एक इंसान की फितरत को समझने की ज़रूरत है। जब कोई भी हमारे भाई के बारे में बात करता है तो वो डिफरेंट होता है। जब कोई अपनी बीवी के भाई के बारे में बात करता है तो वो डिफरेंट होता है। जब कोई अपनी माँ के बारे में बात करता है तो वो डिफरेंट होता है। जब कोई अपनी बीवी की माँ के बारे में डिफरेंट बात करता है तो वो डिफरेंट होता है। और ये हर इंसान की एक डिफरेंट नेचर है या मुआशरा है या जो कुछ भी है, आप इसको कुछ भी कह लें। दुनिया का कोई भी शख्स ये नहीं कह सकता कि मेरी माँ और मेरी बीवी की माँ या मेरे शौहर की माँ और ये सब एक है।
یہاں پہ فرق ہوتا ہے، اور ایک ہم رشتوں کے اندر لحاظ ہوتا ہے، اور جو خونی رشتے ہوتے ہیں ان کے لیے ایک کمال صبر انسان کے اندر اللہ تعالیٰ نے رکھا ہوا ہے، اسی لیے ہم اپنے خونی رشتوں کو ہمیشہ سنبھالنے کی کوشش کرتے ہیں۔ اب جب اس کی بہن کا قتل ہوا، اور وہ قتل کس طریقے سے ہوا کہ ایک سیب کے اندر زہر کا سلو پوائزن ٹیکا لگایا گیا اور اس کو وہ کھلایا گیا، اور اس کے بعد پھر وہ کافی عرصے تک بیمار رہی، اور وہ اس کے بعد پھر وہ اس کی جان نکل گئی یا وہ موت کا شکار ہو گئی۔ تو اب لوگ یہ کہتے تھے کہ یہ اس نے مارا ہے۔ اب قدیر اس وقت سعودی عرب تھا، اب اس کی ماں کے بارے میں کوئی بھی کسی بھی طریقے سے بات کرے، یہ کسی بھی بیٹے کے لیے یہ قابل قبول ہے ہی نہیں کہ اس کی ماں کے اوپر قتل کا الزام لگائے۔ تو اس وقت تک قدیر نے اس معاملے کو اگنور کیا، اور زارا جو ہے اس نے یہ اپنے والد کو کہا ہوا تھا کہ والد کو کیا کہا ہوا تھا کہ وہ اکثر جو اس کے رشتہ دار ہیں، اس کی بھابھی اور دیگر لوگ وہ بتاتے ہیں کہ وہ برا مناتا تھا، اور وہ اس طرح کی بات کرنے پہ سے روکتا تھا، اور وہ زارا کو کہتا تھا کہ اس طرح کی کوئی بھی بات بالکل نہیں کرنی کیونکہ یہ میری ماں ہے۔ اچھا، یہاں پہ یہ اس وجہ سے کہا جا رہا ہے کہ اس نے دل آویز کے قتل کو چھپایا۔ اچھا، اب اگلی بات یہ ہے کہ قدیر کو کیا شامل تفتیش کر لیا گیا ہے۔ قدیر کئی دفعہ تھانے میں گیا ہے، وہاں پہ اس نے اپنی ماں سے بھی ملاقات کی ہے، اور ملاقات کرنے کے بعد وہ اس کا ابھی تک کوئی بیان سامنے نہیں آیا۔ ایک بیان جو سامنے آیا ہے، اور وہ بیان میں نے شبیر صاحب کو خود فون کے اوپر بھیجا، اور ان کو میں نے کہا کہ جناب بتائیں مجھے کہ یہ ویریفائیڈ ہے، تو انہوں نے کہا جی ہاں یہ ویریفائیڈ ہے اور یہ اس طریقے سے ہوا ہے۔ بہرحال لیکن ویڈیو بیان ابھی تک کوئی بھی قدیر کا سامنے نہیں آیا۔ اب قدیر کو تھانے میں بلایا جاتا ہے، اور جو کئی معاملات ہیں ان کو سارٹ آؤٹ کرنے کے لیے اس سے انفارمیشن حاصل کی جاتی ہے کہ آپ کی زارا سے کب بات ہوئی تھی، زارا نے آپ کو کیا بتایا تھا، کہ زارا نے ان خدشات کا اظہار کیا تھا کہ اس کو آپ کی ماں سے کوئی خطرہ ہے، کیا زارا کی کوئی ایسی ماں سے لڑائی ہوئی تھی جو اس نے آپ کو بتائی۔ یہ سارے کے سارے سوال قدیر سے پوچھے جا رہے ہیں ڈیورنگ دا انویسٹیگیشن، اور اس کے اندر یاسمین نے بھی بہت کچھ بتا دیا ہے، سغرا نے بھی بہت کچھ بتا دیا ہے، نوید نے بھی بہت کچھ بتا دیا ہے، عبداللہ نے بھی بہت کچھ بتا دیا ہے، اور جو 4 اور لوگ ہیں جن کے بارے میں کہا جا رہا ہے کہ ان کو بہت جلد چھوڑ دیا جائے گا، یا تقریباً وہ ایک طرح سے چھوٹ چکے ہیں، اور ان کی ایک صبا ہے جو قدیر کی بہن ہے، ایک اس کا بیٹا ہے قاسم، ایک اس کا جیٹ ہے شبیر، اس کا نام بھی شبیر ہے جو کہ قدیر کے چچا کا بیٹا ہے۔ تو اس طریقے سے اور ایک اور کریکٹر کے بارے میں کہا جا رہا ہے، مبینہ طور پہ اس کے بارے میں یہ کہا جا رہا ہے کہ شاید وہ شخص ہے جو کہ سغرا بی بی کو جادو سکھاتا تھا۔ تو اب یہاں پہ اس حد تک شبیر شامل تفتیش ہے۔ اچھا، اب اگلا سوال یہ ہے کہ قدیر نے دوسری شادی کرنے کے لیے زارا کا قتل کیا۔ دیکھیں اس بات کے اوپر وہاں پہ کافی لوگ اس بات کی گواہی دے چکے ہیں کہ سغرا بی بی اکثر یہ کہتی تھی کہ انہوں نے قدیر کی دوسری شادی کروانی ہے۔ ظاہر سی بات ہے جب وہ یہ دیکھتی تھی کہ کس طریقے سے زارا نے اپنے شوہر کو کنٹرول کیا ہوا ہے، سارے پیسے وہ اس کو بھیجتا ہے، وہ اس کو اپنے ساتھ سعودی عرب کے 2 چکر لگواتا ہے سال کے اندر، ہر طرح سے اس کو اکاموڈیٹ کر رہا ہے، تو یہ چیز سغرا بی بی کو بالکل بھی ایکسیپٹیبل نہیں تھی، اور انہوں نے قدیر کو دوسری شادی کے لیے راضی کیا۔ ایک دفعہ یہ اٹیمپٹ ہو چکی تھی کہ زارا کو چھوڑ دیا جائے، گھر میں ایک دفعہ بہت زیادہ لڑائی بھی ہوئی تھی، لیکن اگر قدیر زارا کو چھوڑنے پر راضی ہو جاتا تو یہ معاملہ ہی نہ ہوتا، یہ معاملہ ہوتا ہی نہ، اور وہ دوسری شادی جا کے دوسری شادی کر لیتا۔ تو آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ قدیر یہاں پہ صرف اس لیے انوالو ہے کہ دوسری شادی کرنا چاہتا۔ قدیر ابھی تک کی جتنی بھی ہمارے پاس انفارمیشن آئی ہے وہ دوسری شادی نہیں کرنا چاہتا، اور وہ زارا کے ساتھ خوش تھا، اور وہ زارا کو لے کے چلنا چاہتا۔ اچھا، زارا جانا نہیں چاہتی تھی، قدیر نے زارا کو خود بھیجا، یہ ایک اہم سوال ہے، اور یہ اس کی بھابھی نے بھی بتایا ہے کہ وہ زارا وہاں پہ خوش نہیں تھی اور وہ نہیں جانا چاہتی تھی۔ اچھا، اس بات کو ہمیں سمجھنے کی ضرورت ہے کہ 2 ماہ پہلے جب زارا آئی ہے، زارا جب پاکستان آئی ہے تو اس کو سغرا بی بی اور یاسمین ایئرپورٹ پر لینے گئے ہیں، اور وہ سیدھا اس کو کوٹلی مرلا لے کے گئے ہیں۔ وہاں پہ وہ کچھ عرصہ وہاں پہ مبینہ طور پہ 3 مہینے یا 4 مہینے وہاں پہ وہ رہی ہے۔ اس کے بعد وہ واپس اپنے باپ کے گھر آئی ہے، یہاں پہ بھی وہ تقریباً 3 ساڑھے 3 ہفتے رہی ہے، اور اس کے بعد 10 دن پہلے
قدیر کا جو سسر ہے وہ اس کو وہاں پہ چھوڑ کے آیا ہے۔ تو یہ انفارمیشن کہ قدیر نے اس کو کیوں بھیجا، تو دیکھیں ایک بات کو سمجھنے کی ضرورت ہے، ہر ایک جو بھی کوئی بیوی ہے یا جو بھی کوئی خاوند ہے، ظاہر سی بات ہے ہر مرد اور ہر عورت کسی نہ کسی سٹیج کے اوپر وہ خاوند یا شوہر رہ چکے ہیں، جن کی شادی نہیں ان کا ایک الگ معاملہ ہے۔ تو ظاہر سی بات ہے کہ ہر خاوند کی یہ خواہش ہوتی ہے اور ظاہر سی بات ہے کہ پیرنٹس کہتے ہیں کہ ہم نے شافے سے کھیلنا ہے یا ہم نے اس بچے سے کھیلنا ہے، میرا اس کے بغیر دل نہیں لگ رہا، وہ وہاں پہ بیٹھ گئی ہے تو اس کو یہاں پہ آنا چاہیے۔ یہ ہر دوسرے تیسرے چوتھے گھر کی یہ کہانی ہے، اور ظاہر سی بات ہے جو بزرگ پیرنٹس ہیں وہ اپنے پوتوں سے، پوتیوں سے، دوتوں سے کھیلنا چاہتے ہیں، اور یقیناً سغرا بی بی کی جو بھی پلاننگ تھی، سغرا بی بی کی جو بھی نیت تھی، لیکن یہ نیت کے بارے میں قدیر کو بالکل نہیں پتہ تھا۔ اور سغرا بی بی قدیر کو کہتی تھی کہ میں چاہتی ہوں کہ وہ اب اس کو 3 ہفتے ہو گئے ہیں، اب اس کو یہاں واپس آنا چاہیے، اس کو یہاں پہ اپنے گھر میں بھی رہنا چاہیے، لوگ باتیں کرتے ہیں کہ وہ تو یہاں پہ آتی نہیں۔ تو اس لیے قدیر نے زارا کو کہا کہ وہ جائے اور جا کے وہاں پہ میرے گھر کے اندر رہے۔ تو یہ ساری کی ساری جو انفارمیشن ہے، اور اب تک کوئی ایک بھی ثبوت ایسا ہمیں نہیں ملا ہے جس کے اندر ہم کہہ سکتے ہوں کہ قدیر جو ہے وہ زارا کے قتل کے اندر انوالو ہے۔ دیکھیں یہ 10 سوالات یا 9 سوالات، ان کے بارے میں لوگ رنگ برنگی باتیں کر رہے ہیں، اور جیسے ہی کئی لوگ تو یہ کہہ رہے ہیں کہ جناب اس کو شامل تفتیش کریں، اس نے دوسری شادی کرنی تھی، اس کو پتا تھا اس کے باپ کو مارا، اس کی بہن کو مارا، اس کو مارا، اس کو مارا۔ تو دیکھیں آپ جتنے مرضی نقطے اس کے اندر نکال لیں، لیکن ہمیں ذرا رشتوں کی نزاکت کو سمجھنا چاہیے۔ اس وقت ایک ڈیفرنٹ صورتحال ہے، اس وقت یہ سامنے آ چکا ہے کہ کس طریقے سے سغرا بی بی نے زارا کے ٹکڑے کیے، کیسے کیے، کیوں کیے، کس طرح کیے، لیکن جب تک کوئی چیز سامنے آئے ہی نہ تو کوئی بھی بیٹا اپنی ماں کے بارے میں اس انتہائی اقدام تک نہیں جا سکتا۔ اس حوالے سے بہت سی ایسی بدگمانیاں پیدا ہو چکی ہیں جس کے بارے میں کہا جا رہا ہے کہ یہ اس وجہ سے ہوا، یہ اس طرح سے ہوا، قدیر نے فلاں کیا، ڈھمکا کیا، اور سغرا بی بی کے بارے میں اور اس حوالے سے سونی اور یاسمین کے ریلیشن شپ کے بارے میں کئی ایسی چیزیں اور کئی ایسی کڑیاں ملی ہیں جس کے بارے میں میں انشاءاللہ آپ کو اگلی ویڈیو میں آگاہ کرنے کی کوشش کروں گا۔ ابھی تک کے لیے اتنا ہی، آئندہ تک لے جا دیجیے، اللہ حافظ۔ جانے سے پہلے انتہائی معذرت کے ساتھ تھوڑی سی تکلیف اٹھائیں، سبسکرائب اور گھنٹی یعنی بیل آئیکن کا بٹن دبا دیں تاکہ ہماری ملاقات کے سلسلے کو قائم رکھا جا سکے اور ہماری ہر اپڈیٹ آپ تک سب سے پہلے پہنچے۔